शहर का मौसम आज भी गर्म और खुश्क रहेगा। लाहौर का पारा 39 डिग्री तक जाने का इम्कान। लाहौर समेत सूबा भर में हीट वेव का खतरा बरकरार। शहर का कम से कम दर्जा हरारत 23 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज बारिश का कोई इम्कान नहीं है। जो मैं समझता हूं कि सबसे गैर जिम्मेदाराना काम किया वो इंडस वाटर ट्रीटी जो 64 साल पुराना मुआहदा है उसको इनअबेंस कर दिया। वो जंगों में भी नहीं हुआ और ना हो सकता है। वज़ीर कानून बैठे हैं, मैं भी इनका शागिर्द हूँ, छोटी मोटी, मुझे भी 35 साल से कानून की मामलात में एक्टिवली इन्वॉल्व होता हूँ। ट्रीटी ना अमेंड हो सकती है ना टर्मिनेट हो सकती है विदाउट द कंसेंट ऑफ बोथ कंट्रीज। तो मैंने उस रात को ऑब्वियसली पूरी कौम में बड़ी एंजाइटी थी। कौमी इज्जत और खुद मुख्तारी पर समझौता नहीं किया जाएगा। किसी भी मुहिम जोई का सख्त तरीन जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान कायम और दायम रहेगा। नायब वज़ीर आज़म और सेनेटर इसहाक डार का तकरीब से खिताब। कहा कि भारत ने 60 साल से इंताज मुआहदा मुअत्तल कर दिया। मुआहदा ना कोई मुअत्तल कर सकता है और ना एक दूसरे की मर्जी के बगैर खत्म। एक पीसफुल मुल्क है और एक चीज़ है कि अगर इसको छेड़ा गया या हमारे किसी किस्म के किसी हक को दबाने की कोशिश की गई तो ये एक बंदा 24 करोड़ में से वो लड़ेगा भी और वो आखिरी दम तक लड़ेगा। दहशत गर्दी चाहे दुनिया में कहीं पे भी है उसको कंडेम करते हैं। ये स्टेटमेंट पाकिस्तान की मुसलसल आ रही है। इस ड्रामे को बेनकाब करें। हम चाहते हैं कि असल हकाइक सामने आएँ। पाकिस्तान इसमें बहुत क्लियर है। पाकिस्तान इस सिचुएशन को बहुत तहम्मुल से हैंडल कर रहा है, लेकिन कोई सूरत नहीं कि हम अपनी किसी 1% भी अपनी सॉवरेनिटी को कॉम्प्रोमाइज़ करें। पाकिस्तान का पहलगाम वाक़या की शिफाफ तहकीकात का मुतालबा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि हक़ाइक़ दुनिया के सामने लाना चाहते हैं। भारत के ड्रामे को बेनकाब करना होगा। पाकिस्तान सूरत हाल को तहम्मुल से हैंडल कर रहा है। भारत ने कुछ किया तो जवाब देने के लिए तैयार है। पाकिस्तान अपनी सालमियत पर कोई समझौता नहीं करेगा। पाकिस्तान की पूरी कौम जंगजू है। हमारे पास पाकिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी के सबूत मौजूद है। मकबूज़ है कश्मीर मतनाज़ा इलाका है, अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेंगे। मीडिया था उसका रोल आपके सामने है। उसके जिस तरह से वहाँ पर एक एक्साइटमेंट थी, एक उन्होंने वॉर रूम टाइप की सिचुएशन क्रिएट की हुई थी और वो एक चीज़ को 100 मसाले लगाकर जो है वो पेश कर रहे थे। और इसी तरह जो है वो उनके सियासतदान जो है वो भी इंजॉय कर रहे थे कि जाफर एक्सप्रेस का वाक़या उस वक्त जो पाकिस्तान में हो रहा है। भारतीय मीडिया पहलगाम वाक़े पर मुसलसल जहर उगल रहा है। वाक़े की जिम्मेदारी दहशतगर्द ग्रुप ने कबूल की है। सूबाई वज़ीर इत्तलात असमा बुखारी ने कहा कि दहशतगर्द ग्रुप का पाकिस्तान से कोई लेना देना नहीं। पहलगाम वाक़े की कोई तहकीकाती रिपोर्ट सामने नहीं आई क्योंकि तहकीकात हुई ही नहीं। भारत ने जाफर एक्सप्रेस वाक़े की मज़म्मत नहीं की थी। इस वक्त हमारे जो वज़ीर ख़ारजा और हमारे डिप्टी वज़ीर आज़म अफ़गानिस्तान गए, दो कि उस पर हमें कुछ खदशात हैं, लेकिन एक खुशैन उनका दौरा था। खदशात इस हवाले से हैं कि जिन लोगों का वहाँ पर हमारा जिसका इशू था खैबर पख्तूनख्वा का या बलूचिस्तान का, उनका एक नुमाइंदा भी उनके साथ दौरे में मौजूद नहीं था। हक तो ये था कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की नुमाइंदगी वहाँ पर होती और हम बताते जो हमारे इशूज़ वो अफ़गानिस्तान के साथ हैं। और साथ साथ सबसे बड़ा इशू उनके अपने सूबाई सदर अमीर मकाम साहब जो कि सेफ्रॉन के मिनिस्टर हैं, क्योंकि इस वक्त अफगान रिफ्यूजी का सबसे बड़ा मसला है, तो सेफ्रॉन के मिनिस्टर भी मौजूद नहीं थे। तो लिहाजा इन तीनों नुमाइंदगी के ना होना एक बहुत बड़ा सवाल निशान है। भारत पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल कर रहा है। भारत अफगानिस्तान में चीन के खिलाफ भी सरगर्म है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का कहना है पाकिस्तान में हमेशा दहशत गर्दी के खिलाफ जंग लड़ी, कौम मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना खड़ी है। उधर फैसल करीम कुंडी की दाता दरबार हाजिरी, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा ख्वानी की।
فاصلے بہت ہیں غزہ سے، لیکن وہ فاصلے زمینی فاصلے ہیں. ہمارا ذہنی فاصلہ کوئی نہیں ہے، ہمارا ایمانی فاصلہ کوئی نہیں ہے. یہ ہمارے ایمان اور عقیدے کا معاملہ ہے کہ قبلہ اول پر اگر صہیونیوں کی حکمرانی ہے تو ہم اسے قبول نہیں کرتے، اور ہم مزاحمت کاروں کے ساتھ ہیں، ظالموں اور قاتلوں کے خلاف ہیں. ہم انسانیت دشمنوں کے خلاف ہیں. انسانی قوم کی بہت بڑی خوبی ہے، یہ گناہ گار خطا کار لوگ ہیں، یہ ادھر ادھر بھی نکل جاتے ہیں، لیکن جب کسی پازیٹیو کام پر ان کو بلایا جاتا ہے، لیڈرشپ اگر ٹھیک ہوتی ہے تو یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، اور ان کا جو اجتماعی ریئیکشن ہوتا ہے وہ بالکل درست ہوتا ہے. یہ بہت بڑی غنیمت چیز ہے. فلسطینیوں کی نسل کشی پاکستانی قوم برداشت نہیں کر سکتی. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا ہے کہ غزہ میں اسرائیلی بربریت کسی صورت قبول نہیں کریں گے. فلسطینیوں کے حق کے خود ارادیت اور ایک آزاد ریاست کے قیام کی مکمل حمایت کرتے ہیں. فضا میں بلند پرواز، زمین پر تیز ترین رفتار. پہلی صوبائی ایئر لائن ایئر پنجاب اور بلٹ ٹرین کا منصوبہ تیار. وزیر اعلیٰ نے ایئر پنجاب پروجیکٹ کی منظوری دے دی. 4 ایئر بس لیز پر لینے کا فیصلہ. افتتاح میں ڈومیسٹک پروازوں کا آغاز ہوگا. لاہور سے راولپنڈی بلٹ ٹرین پروجیکٹ کی بھی اصولی منظوری. PP-52 کا شیڈول آنے کے بعد ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ کی تبدیلی کھلی دھاندلی ہے. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما سید حسن مرتضیٰ کہتے ہیں کہ پنجاب حکومت گھبرا کر ہوچے ہتھ کنڈوں پر اتر آئی ہے. چیف الیکشن کمشنر ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ کے تبادلے کا نوٹس لے. مراکز صحت کی نجکاری کے خلاف احتجاج طول پکڑ گیا. لاہور کے سرکاری ہسپتالوں میں OPDs 21 دنوں سے بند ہے. مریضوں کو مشکلات کا سامنا. چیرنگ کراس پر گرینڈ ہیلتھ الائنس کا احتجاج. مظاہرین کا کہنا ہے پیر تک مطالبات تسلیم نہ ہوئے تو لانگ مارچ کریں گے. حکومت کی طرف سے ہمیں کوئی ابھی تک پازیٹیو رسپانس نہیں ملا، اور ہم حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ دیکھ رہی ہیں میڈم محترمہ ہماری CM صاحبہ کے ادھر مائیں بہنیں جو 20 دن سے بے یار و مددگار بیٹھی ہوئی ہیں، تو خدا کے لیے ان پہ ترس کریں. صدر YDA پنجاب ڈاکٹر شعیب نیازی کی ٹریننگ منسوخ. محکمہ صحت کے مطابق ڈاکٹر شعیب نیازی نے سوشل میڈیا پر غیر اخلاقی بیانات دیے. احتجاج اور ہڑتالوں میں بھی ملوث پائے گئے. ڈاکٹر شعیب نیازی کی پوسٹ گریجویشن ٹریننگ منسوخ کی گئی ہے. صوبائی وزیر ہاؤسنگ اور اربن ڈیولپمنٹ کا CBT پنجاب کا دورہ کیا گیا. روٹ 47 اور والٹن روڈ کے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. بلال یاسی نے والٹن ریلوے کراسنگ فلائی اوور پر شمسی توانائی منصوبہ دیکھا. CEO CBT پنجاب عمران امین نے بریفنگ دی. چیئرمین نیب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد کا نیب لاہور بیورو کا دورہ کیا گیا. کہا کہ نیب کی مجموعی کارکردگی میں نیب لاہور کا اہم کردار ہے. نیب نے اپنے قیام سے 2022 تک 790 ارب روپے کی ریکوری کی ہے. چیئرمین پنجاب پبلک سروس کمیشن لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالعزیز کا امتحانی مراکز کا دورہ کیا گیا. ممبر نصیر احمد خان نے لاہور میں قائم مختلف امتحانی مراکز کا دورہ کیا. PPSC کی زیر نگرانی 3 روزہ امتحانات لاہور سمیت پنجاب کے 60 ڈویژنز میں جاری رہیں گے. امتحانات میں 80,000 سے زائد امیدوار حصہ لے رہے ہیں. پولیو کے 2 قطرے پلائیں، نسلیں محفوظ بنائیں. لاہور سمیت صوبہ بھر میں انسداد پولیو مہم جاری. پولیو ٹیمیں گھر گھر جا کر بچوں کو قطرے پلانے میں مصروف رہیں. لاہور میں 14,000 ورکر 7 روزہ مہم کا حصہ ہیں. 2 کروڑ 30 لاکھ بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے. کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا 73واں سینڈیکیٹ اجلاس. ٹیچنگ فیکلٹی کی پروموشن اور انویسٹمنٹ فنڈز کی منظوری دی گئی. ہاسٹلز میں مقیم طلبہ کے لیے پاڈل شاپ اور لانڈری شاپ کی بھی منظوری دی گئی. میو کینسر کیئر ہسپتال مناوا کی ریویمپنگ کے لیے نظر ثانی شدہ لاگت کے تخمینے کی منظوری بھی دی گئی.
یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کی لٹریری سوسائٹی نے 37واں سالانہ مشاعرہ سجایا۔ وائس چانسلر ڈاکٹر شاہد منیر بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ شرکاء نے مہمان شہرا کے کلام کو خوب سراہا۔ وائس چانسلر ڈاکٹر شاہد منیر نے کہا کہ اردو زبان کے فروغ میں مشاعروں کی بڑی اہمیت ہے۔